अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ईद उल फित्र मुसलमानों की ईद। ईद उल फित्र रमज़ान के रोज़ों के अख्तिताम पर यकुम शव्वाल को मनाई जाती है। शर्त शव्वाल का चंद नजर आ जाए या 30 दिन रमज़ान पूरे हो जाएं। यानी ईद किसी मौसम, तारीख या सकाफत से नहीं बल्कि इबादत के पूरा होने से जुड़ी है। मुसलमानों की ईद कैसे मनाई जाती है? इस्लाम ने ईद को बेराह रवी, लहू-लुआब, गुनाह का दिन नहीं बनाया, बल्कि ईद का तरीका खुद इबादत से शुरू होता है। ईद से पहले सदक़तुल फित्र अदा करना ताकि गरीब भी खुशी में शरीक हों। ईद के दिन पाकीज़गी इख्तियार करना, खुशबू लगाना, अच्छा लिबास पहनना, नमाज ईद अदा करना। ईद के बाद बाहमी मुलाकात, सिला रहमी, जायज़ खुशी, शुक्र और दुआ। यानी मुसलमानों की ईद शुक्र प्लस इबादत प्लस जिस्मानी अदल का मजमुआ है। मुसलमानों को ईद क्यों दी गई? ये सवाल असल सवाल है। इस्लाम में खुशी के बगैर मकसद नहीं, जश्न बगैर मेहनत के नहीं। अल्लाह ताला ने ईद इसलिए दी कि रमज़ान की मेहनत का सिला, एक महीना भूख प्यास, नफ्स की तरबियत और ज़ब्त के बाद अल्लाह ने इनाम के तौर पर ईद दी। ईद दरअसल रूहानी कामयाबी का जश्न है, शुक्रगुजारी सिखाने के लिए। कुरान फरमाता है ताकि तुम गिनती पूरी करो और अल्लाह की बड़ाई बयान करो और शुक्रगुजार बनो। ईद गुरूर का दिन नहीं बल्कि शुक्र का दिन है, उम्मत को इज्तिमाई खुशी देने के लिए। इस्लाम फर्दियत नहीं सिखाता, इस्लाम उम्मत बनाता है। ईद के दिन सब एक साथ, एक ही नमाज, एक ही तकबीर। पैगाम खुशी भी इज्तिमाई होनी चाहिए, गरीब और अमीर को एक सफ में खड़ा करने के लिए। सदक़तुल फित्र ईद से पहले लाजमी करार दिया गया ताकि कोई शख्स भूखा ना रहे, कोई खुशी से महरूम ना हो। ये इस्लामी समाजी इंसाफ यानी सोशल जस्टिस की अमली मिसाल है। अल्लाह ने मुसलमानों को ईद क्यों दी? असल हिकमत यहाँ एक बहुत गहरी हिकमत है। दुनिया की कौमें, कामयाबी और खाना पीना, जश्न, ख्वाहिश की आज़ादी। इस्लाम कहता है कामयाबी ख्वाहिश पर काबू। इसीलिए पहले रोज़ा फिर ईद, यानी जिसने अपने नफ्स को रोका उसको खुशी दी गई। ईद और दुनियावी त्योहारों में फ़र्क है। दुनियावी त्यौहार मौसम या तारीख, ख्वाहिश की आज़ादी, फर्दी खुशी, इसराफ, तफरीह मरकज़। ईद उल फित्र इबादत की तकमील, नफ्स पर काबू, इज्तिमाई खुशी, एतदाल, इबादत और मरकज़। खुलासा यह कि ईद इबादत के बाद आती है। ईद शुक्र और इनाम का दिन है। ईद नफ्स कशी के बाद खुशी है। ईद अमीर और गरीब को बराबर करती है। ईद उम्मत की पहचान है। ईद उल फित्र का फ़लसफ़ा। ईद उल फित्र इस बात का ऐलान है कि जो इंसान एक महीना अल्लाह के हुक्म पर अपनी ख्वाहिश रोक सकता है वो खुशी का भी हकदार है। ईद के दिन गले मिलना क्या ये बिदअत है? मुख्तसर वाज़ेह जवाब, नहीं। ईद के दिन गले मिलना बिदअत नहीं है, और जो उसे बिदअत कहते हैं वो बिदअत की तारीफ को गलत जगह लागू कर रहे हैं। बिदअत की असल और मुत्तफ़क़ा तारीफ। बिदअत की तारीफ यह है दीन में किसी ऐसे अमल को इबादत समझकर सवाब की नियत से शामिल करना जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा या दीन के उसूलों से साबित न हो। बिदअत की 3 शर्तें होती हैं। अमल को दीन समझा जाए, उस पर सवाब की नियत की जाए, वो शरन साबित न हो। अगर ये तीनों इकट्ठी न हों तो बिदअत नहीं बनती। गले मिलना दीन है या इखलाक, यही असल नुक्ता है। गले मिलना न नमाज है, न रोज़ा, न जिक्र, न इबादत, बल्कि इखलाक, माशरत और कल्चर से ताल्लुक़ रखता है। इसलिए गले मिलने पर सवाब की नियत नहीं की जाती, उसे दीन का हिस्सा नहीं कहा जाता। ये महज खुशी, मोहब्बत और अखुवत का इजहार है। लिहाजा बिदअत की तारीफ ही इस पर लागू नहीं होती। इस्लाम और कल्चर, ये उसूल याद रखें। इस्लाम कल्चर को ख़त्म करने नहीं आया बल्कि उसे अखलाक के दायरे में रखने आया है। इस्लामी उसूल हर वो सिकाफती अमल जायज़ है जो शिरक ना हो, जो फहशी ना हो, जो गुनाह पर मबनी ना हो। अरब कल्चर में मुसाफा, मुआनका, बरसगीर में गले मिलना, कहीं सिर्फ हाथ मिलाना, ये सब सिकाफती तरीके हैं, न कि इबादत। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा का उमूमी उसूल। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अखलाकी मामलात में सख्त पाबंदियां नहीं लगाईं, बल्कि लोगों के उर्फ को मुअद्बर रखा। इसीलिए लिबास में, रहन सहन में, सलाम के अंदाज में उर्फ को कबूल किया गया। फिर कुछ लोग गले मिलने को बिदअत क्यों कहते हैं?
اس کی وجہ دین کی حفاظت نہیں بلکہ فہم کی سختی ہے۔ غلط سوچ یہ ہے جو کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خاص طور پر ثابت نہیں وہ بدعت ہے۔ یہ اصول غلط ہے کیونکہ یہ اصول تو کپڑے، گھڑیاں، مائک، مدرسے سب کو بدعت بنا دے گا۔ دین میں عبادات توقیفی ہیں، معاملات اور اخلاق عرف پر مبنی ہیں۔ ایک اہم فرق ہے، عبادت میں اضافہ بدعت ہے لیکن اخلاق میں تنوع بدعت نہیں۔ گلے ملنا عبادت میں اضافہ نہیں، اخلاق میں حسن ہے۔ اگر کوئی کہے عید پر گلے ملنے کا ثواب ہے تو یہاں وضاحت ضروری ہے۔ اگر کوئی کہے میں گلے مل کر محبت بڑھا رہا ہوں تو جائز۔ اگر کوئی کہے یہ عید کی خاص سنت ہے، نہ ملے تو عید نہیں، تو یہ غلط فہم ہے، اصلاح کی جائے گی۔ خلاصہ یہ کہ گلے ملنا عبادت نہیں، گلے ملنا اخلاق و معاشرت ہے۔ اسلام کلچر کو جائز دائرے میں قبول کرتا ہے، بدعت کی تعریف اس پر لاگو نہیں ہوتی۔ عید کے دن خوشی کا اظہار جائز ہے۔ عید کے دن گلے ملنا نہ سنت ہے نہ بدعت بلکہ ایک جائز ثقافتی اور اخلاقی عمل ہے۔ اللہ نے ہر قوم کو ایک عید دی ہے۔ قرآن کا اصول، ہم نے ہر امت کے لیے ایک طریقہ عبادت مقرر کیا۔ اس کا مطلب ہر قوم کو کوئی نہ کوئی اجتماعی دن دیا گیا تاکہ ان کی شناخت بنے، ان کا مذہبی بیانیہ زندہ رہے۔ لیکن ہر عید کی بنیاد اور فلسفہ ایک جیسا نہیں۔ یہودیوں کی عید، یہودی جس دن کو سب سے بڑی مذہبی عید مانتے ہیں وہ ہے پیسح یا پیسور۔ تاریخی پس منظر یہ اس واقعے کی یاد میں ہے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے نکال کر مصر سے باہر لائے۔ یہ عید نجات کی یادگار ہے، کھانے پینے اور رسومات پر مبنی ہے۔ عیسائیوں کی عیدیں، عیسائیوں میں دو بڑی عیدیں ہیں۔ کرسمس، دعویٰ حضرت عیسیٰ کی پیدائش کی یاد، تاریخی طور پر، تاریخ یقینی نہیں، بعد میں طے کی گئی۔ ایسٹر، عقیدہ عیسیٰ کو مصلوب کیے جانے اور دوبارہ زندہ ہونے کی یاد۔ عیسائی عیدوں کا مرکز، شخصیت، عبادت سے زیادہ عقیدہ نجات پر مبنی ہے۔ ہندوؤں کی عیدیں، ہندو مذہب میں عید کا تصور نہیں بلکہ تہوار ہیں۔ مثال دیوالی، عام عقیدہ رام کی بنواس یعنی جلا وطنی سے واپسی۔ یہ روشنی، دیے، خوشی کا تہوار ہے۔ یہ تہوار اساطیری کہانیوں، علامتی واقعات پر مبنی ہے۔ دیگر اقوام کی مثالیں، بدھ مت پورنیما، گوتم بدھ کی پیدائش کی یاد۔ قدیم ایرانی، نوروز، موسم بہار کا جشن ہے۔ فطرت کی تجدید، قدیم رومی اور یونانی دیوتاؤں کے نام پر تہوار۔ شراب، رقص، لہو لعب۔ اکثر غیر مسلم تہوار یا تو کسی شخصیت سے جڑے ہیں یا کسی واقعے سے یا موسم سے۔ اب اصل فرق ہے، مسلمانوں کی عید۔ مسلمانوں کی عید کس چیز پر مبنی ہے؟ یہاں دنیاوی فرق سامنے آتا ہے۔ مسلمانوں کی عید کسی شخصیت کی پیدائش یا وفات نہیں، کسی اساطیر کہانی پر نہیں، کسی قومی واقعے پر نہیں، کسی موسم پر نہیں، بلکہ عبادت کی تکمیل پر۔ مسلمانوں کی عید کا مرکز کیا ہے؟ اطاعت، عبادت، عمل، روحانی کامیابی۔ پہلے روزہ، ضبط نفس، عبادت، پھر عید۔ غیر مسلم عیدیں، شخصیت، واقعہ، تاریخ، قومی یاد، جشن پہلے، محنت بعد میں۔ دنیا کی قومیں خوشی کے لیے عبادت کو شامل کرتی ہیں اور اسلام عبادت کے بعد خوشی عطا کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مسلمانوں کی عید صرف تہوار نہیں بلکہ اخلاقی اور روحانی اعلان ہے۔